सामीन ग्रामी कदर, आज आपका दास्तान गो मुल्तान पाकिस्तान से पश्तो ज़बान की एक खूबसूरत रोमानी दास्तान लेकर हाजिर है। ये इसके मरकज़ी किरदार शादी खान और बेबो। ये कहानी अफ़गानिस्तान के सूबा कंधार की लोक दास्तान है, जिसे आज भी बहुत शौक़ से गाया और सुना जाता है। कहते हैं कि मुद्दत दराज पहले कंधार में दो भाई रहते थे। बड़े भाई का नाम वली मोहम्मद था और उसका एक ही बेटा था जिसका नाम शादी खान। अक्सर किताबों में उसे हादी खान लिखा हुआ है, मगर उसका नाम शादी खान था। जबकि छोटे भाई का नाम अली मोहम्मद था और उसकी एक ही बेटी थी जिसका नाम बीबो था। बीबो या बेबो कह लें, बेबो या बीबो, बेबो है। दोनों भाई खुशहाल और पुरवकार ज़िंदगी गुजार रहे थे। दोनों की अपनी अपनी वसीओ आरीज़ जागीरें, बागात, मुजारे, मज़दूर और काश्तकार थे, और दोनों का अपना अपना हल्का असर और सियासी रसूख था। दोनों के बच्चे एक दूसरे से बहुत मायूस थे और हर वक्त साथ खेलते रहते थे। दोनों की आपस में कुर्बत और उल्फत को देखते हुए वली मोहम्मद और अली मोहम्मद ने बचपन में दोनों की निस्बत तय कर दी, और अब दोनों जवान हो चुके थे और हर वक्त अपने मुस्तकबिल की बातें करते रहते थे। अनकरीब दोनों की शादी के इनकाद का बंदोबस्त किया जा रहा था और उन पर मेल मुलाकात की पाबंदियां लगने वाली थीं। एक दिन दोनों अंजीरों के बाग में घास पर लेटे गपशप लगा रहे थे कि इत्तफाकन बीबो को नींद आ गई और वो होशो हवास से बेगाना हो गई। शादी खान हुस्न ख्वाबीदा के नज़ारे से लुत्फ़अंदोज़ होने लगा। बेबो की स्याह जुल्फ़ें उसके गुलाबी गालों पर लेटी उसे आंखें मार रही थीं। उसे बेबो इतनी प्यारी लगी कि वो बेख्तियार उसके चेहरे पर झुका और उसके होंठों पर होंठ रख दिए। बेबो तड़प कर उठी और शादी खान की इस नारवा हरकत पर सीख पा होकर उसे बुरा भला कहने लगी। शादी ने उसे पकड़कर माजरत करना चाहिए, मगर वो नागन की तरह बल खाकर उसके हाथों से निकली और सख्त नाराज़गी के आलम में अपने घर की तरफ रवाना हो गई। शादी ने उसे मनाना चाहा, मगर वो किसी तरह कोई बात सुनने पर आमादा ही नहीं थी। शादी खान बेबो के सख्त रवैये पर इतना दिल बर्दाश्ता हुआ कि वो शर्मिंदगी के सबब घर आने की बजाय जंगल की तरफ निकल गया, और फिर उसकी कभी कोई खबर न मिली। शाम से रात और रात से आधी रात हो गई, मगर वो खिलाफ मामूल घर नहीं पहुंचा। सारे ख़ानदान में तशवीश की लहर दौड़ गई और सारे इलाके में उसकी ढूंढियाँ पड़ गई। हर मुमकिन जगह उसे तलाश किया गया, हर दोस्त से उसका पता पूछा गया, मगर ऐसे लगता था जैसे उसको आसमान खा गया है या ज़मीन निकल गई है। जितने मुंह उतनी बातें। कोई कहता उसे शेर या कोई जानवर उठा के ले गया है, किसी गार में ले गया, कोई कहता उसे खरकार पकड़ कर ले गए हैं। उनकी किसी से दुश्मनी भी नहीं थी कि किसी दुश्मन पर शक किया जाता। सब बार बार बेबो से पूछते, क्योंकि आखिरी बार उसे बेबो के साथ देखा गया था। बेबो शर्म के मारे किसी को बता भी नहीं सकती थी कि क्या हुआ था, बस वो रो रो के पागल हुई जा रही थी। दूसरी तरफ शादी खान अपनी महबूबा दिलनवाज के बरहम मिजाज के ख्यालों में गुम खुद को कोसता हुआ और जंगलों, वादियों, पहाड़ियों को रोंदता हुआ भूखा प्यासा 3 दिन बाद मेवंद शहर पहुंच गया, यानी अफ़गानिस्तान के शहर मेवंद पहुंच गया। वहाँ पहुंचकर उसकी हिम्मत जवाब दे गई। भूख से निढाल था, पाँव सोचकर मन मन भर के हो गए। टांगों ने जिस्म का बोझ सहारने से जवाब दे दिया।
تو اس نے ایک سایہ دار جھنڈ میں پناہ لی، چند گھنٹے آرام کیا اور پھر ایک سرائے کے مالک کے پاس جا کر نوکری کا طلبگار ہوا۔ سرائے کے مالک نے اسے مسافروں کے گھوڑوں کی خدمت اور خرخرہ کرنے کی نوکری پر رکھ لیا۔ کھانے پینے کو کچھ ملا تو وہ 4 دن میں ہی اس کا رنگ روپ پھر نکھر آیا اور وہ کسی مزدور کی بجائے شہزادہ نظر آنے لگا۔ ابھی کچھ دن گزرے تھے کہ غزنی سے آنے والا ایک تجارتی قافلہ 1-2 دن میوند میں آرام کی خاطر اس سرائے میں رکا جہاں شادی خان گھوڑوں کی دیکھ ریکھ پر متعین تھا۔ اس کی بھرپور جوانی، محنت، کام سے لگن اور خوش خلقی دیکھ کر قافلہ سالار میر مہدی بہت متاثر ہوا۔ اس نے شادی خان کو بتایا کہ وہ ایران کے دارالحکومت اصفہان جا رہے ہیں، اگر وہ ان کے ساتھ اصفہان جانا چاہے تو میر ہادی کے پاس اس کے لیے ایک اچھی ملازمت ہے۔ شادی خان بہت پرجوش ہو گیا۔ اس نے اصفہان نصف جہان والا مقولہ سنا ہوا تھا، دوسرا وہ اپنے شہر قندھار سے زیادہ دور جانے کا خواہش مند بھی تھا۔ اس نے فوراً حامی بھر لی اور اگلے 2 ہفتوں بعد ان کا قافلہ اصفہان جا اترا۔ شادی خان کے فراق میں بیبو کا برا حال تھا اور وہ قندھار کے دل آرام چوک پر جا کھڑی ہوتی اور آنے جانے والے قافلوں میں اپنے محبوب کو دیوانہ وار ڈھونڈتی رہتی۔ اسے اپنی طلب کے سچا ہونے پر شک ہونے لگا۔ اس کے باپ علی محمد اور شادی کے باپ ولی محمد نے ہر چھوٹے بڑے شہر میں اپنے گماشتے بھیجے کہ وہ کسی بھی طرح شادی خان کو ڈھونڈ کر لائیں۔ شادی خان افغانستان میں ہوتا تو ملتا۔ 6 سال اسی طرح گزر گئے۔ آخر خدا تعالیٰ کو ان پر رحم آیا اور اصفہان سے آنے والے ایک قافلے کے تاجر نے ولی محمد کو شادی خان کا ایک خط لا کے دیا جس میں اس نے لکھا، اب میں اصفہان میں رہتا ہوں اور یہاں کا ایک کامیاب تاجر اور سوداگر ہوں۔ اللہ نے مجھے دولت، عزت، محل ماڑی، یار دوست، گھوڑے بیل سب کچھ دیا ہے، مگر مجھ سے میری بیبو چھین لی ہے۔ آخری ملاقات میں بیبو نے مجھے بڑی نفرت سے دھتکار دیا تھا، اس لیے میں اپنا وطن چھوڑ کر پردیس آ گیا۔ میں آج بھی بیبو کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے تڑپتا ہوں۔ میرے لیے یہ خیال ہی روح فرسا ہے کہ بیبو نے مجھے ٹھکرا کر کسی اور سے شادی کر لی ہوگی اور اب وہ کسی اور کی امانت ہو چکی ہوگی۔ میں اسی لیے وطن واپس نہیں آ سکتا۔ میں بیبو کو کسی اور کی دلہن نہیں دے سکتا۔ اس بے وفا اور بے مہر کی یاد ہی میری زندگی کا اثاثہ ہے۔ آپ میرے لیے دعا کرتے رہا کریں۔ فقط آپ کا تابع فرمان، شادی خان۔